अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, आज की पॉडकास्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। ख़वातीनो हज़रात, अब से तकरीबन 3 घंटे पहले पाकिस्तान से मेरे एक कज़न ने मुझे कॉल की और कहने लगा कि अवैस भाई क्या हाल चाल है। मैंने कहा बिल्कुल ठीक ठाक। तो मेरा कज़न जो है वो महकमा तालीम में मुलाजमत करता है। कहने लगा कि मैंने एक टेक्स्ट लिखा है और मैं चाह रहा हूँ कि उसके ऊपर आप वॉइस ओवर कर दें। मैंने उसको वॉइस ओवर तो कर दिया, लेकिन मैंने उससे पूछा कि तू रात के इस टाइम पर तो सोना चाहिए तुझे, क्योंकि 11 घंटे का फर्क है पाकिस्तान और यूएस का। तो तू इस वक्त जाग क्यों रहा है? कहने लगा अवैस भाई, आज ना शब मेराज की रात है, तो घर वाले सारे गजरेला बना रहे थे, तो मैंने सोचा कि मैं ये काम मुका लूं। तब मुझे याद आया कि वाकई आज तो पाकिस्तान में शब मेराज, जो कि 27 रजब को मनाई जाती है, अब वो मनाई जा रही है। और आज मैंने शब मेराज पर ही बात करने के लिए कराची से अपने बहुत ही मोहतरम दोस्त डॉक्टर शहजाद को दावत दी है। डॉक्टर साहब, क्या क्या हाल चाल है? तबीयत, सेहत, मिजाज कैसे हैं? सर, अल्लाह का बहुत शुक्र है और आपकी बड़ी मेहरबानी। सर, आपने आपने हुक्म किया और हम हाजिर हो गए आपके सामने। बहुत बहुत शुक्रिया। इससे इससे पहले कि डॉक्टर साहब मैं आपके साथ गुफ्तगू का आगाज करूं, मैं लोगों के आगे एक सबसे पहले तो वो जो आयत है सूरह बनी इसराइल की पहली आयत, कि पाक है वो जात जिसने अपने खास बंदे को रात के कुछ हिस्से में मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक की सैर करवाई, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी हैं ताकि हम उसे अपनी अजीम निशानियां दिखाएं। बेशक वही सुनने वाला और देखने वाला है। तो सबसे पहली बात, ये सवाल हम बारहा उठा चुके हैं कि जो वाकया मेराज है वो हिजरत से 1 साल पहले, यानी 621 या 622 ईस्वी में पेश आया। और उस वक्त तो मस्जिद अक्सा जो है वो तामीर ही नहीं हुई थी। मस्जिद अक्सा तो 705 ईस्वी में सुलेमान बिन अब्दुल मालिक बिन मरवान ने तामीर करवाई थी। तो ये मस्जिद अक्सा जो है कुरान के अंदर जो है, यहाँ आ हजूर पहुंच कैसे गए? खैर, ये फलसफा जो है माबादुत तबियात से ताल्लुक रखता है। अब कहानी इसके बाद मजीद दिलचस्प हो जाती है, और आज मैं उस कहानी का कुछ हिस्सा पहले आपके साथ शेयर करता हूं, और फिर मैं डॉक्टर साहब की खिदमत में सवाल रखूंगा। कहानी है वाकया मेराज की। ये वाकया नबूवत के 11वें या 12वें साल में पेश आया, बेसत के तकरीबन 1 साल पहले हिजरत से। और ज्यादातर रिवायात के मुताबिक 27 रजब की रात हुआ। उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बहुत सख्तियां गुजर रही थी। आमुल हुज़न का साल था। हजरत खदीजा और उनके चचा अबू तालिब, जिन्होंने इस्लाम कबूल किए बगैर जिनका इंतकाल हो गया था। फिर जब ये वाकया, जो कि अहादीस में बयान हुआ है पूरी शरह के साथ, जिस पर रिवायती उलमा जो है उस पर मिनवन यकीन रखते हैं, वो एज इट इज बयान किया जा रहा है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, आपका सीना शक किया, उसे आबे जमजम से धोया, हिकमत और ईमान से भरा हुआ बर्तन लाया गया और उससे आपका दिल भरा गया। इसका मतलब यह है कि बेसत के 11 साल तक पैगंबर का दिल जो है हिकमत और ईमान से खाली था। और अब आकर, यानी हिजरत से 1 साल पहले, हजरत जिब्रील ने आपका दिल जो है हिकमत और ईमान से भरा। उसके बाद कहा जाता है कि जनाब, बुर्राक, एक सफेद बिजली की तरह का तेज जानवर, गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा लाया गया, और उसके पर भी लगाए जाते हैं क्लासिकल पिक्चर्स में। आप उस पर सवार हुए, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम साथ थे, यानी हजरत जिब्रील जो हैं वो भी उस बुर्राक के ऊपर बैठ गए। फिर मक्का यानी मस्जिदुल हराम से बैतुल मक़दस मस्जिद अक्सा तक चंद ही लम्हों में यानी पहुंच गए, जो मस्जिद अक्सा वहां पर थी ही नहीं, जो कि 705 ईस्वी में जाकर तामीर की जा रही है। अब आप देखिए कि वहां आपने तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की इमामत में 2 रकत नमाज पढ़ाई। ठीक है, यानी तमाम अंबिया, 1,23,999 अंबिया जो है वो उस वक्त मस्जिद अक्सा में आ हजूर की इमामत में नमाज अदा कर रहे हैं। और मुझे यकीन है कि डॉक्टर शहजाद की मुस्कुराहट मुझे बता रही है कि वो इस पर बहुत मजे का तबसरा करने वाले हैं। उसके बाद ये वाकया जो है उसमें एक क्लासिकल ट्विस्ट आता है, एक ड्रामाई ट्विस्ट आता है। वाकया मेराज ये कहता है कि अब मस्जिद अक्सा, जो कि ग्राउंड पर है, प्लैनेट अर्थ पर है, जमीन पर है, वहां तमाम अंबिया आपकी इमामत में नमाज पढ़ चुके हैं। ठीक है, अब वो पता नहीं वहां से नमाज पढ़ने के बाद कैसे गायब हुए, ऊबर कराकर घर पहुंचे, क्या किया उन्होंने, इसके बारे में कुछ नहीं बताया गया। अब उसके बाद आप उसी बुर्राक पर सवार हुए और आसमानों की जानिब गए।
پہلے آسمان پر آپ کی حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، دوسرے آسمان پر حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ سے ملاقات ہوئی، تیسرے آسمان پر حضرت یوسف سے ملاقات ہوئی، چوتھے آسمان پر حضرت ادریس سے ملاقات ہوئی، پانچویں آسمان پر حضرت ہارون سے ملاقات ہوئی، چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی، ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم سے ملاقات ہوئی۔ ہر آسمان پر انبیاء نے انہیں استقبال کیا اور مرحبا کہا۔ اب آپ ذرا غور کریں کہ یہ تمام انبیاء آپ سے تھوڑی دیر پہلے مسجد اقصیٰ میں آپ کی امامت میں نماز ادا کر رہے تھے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد آپ براق پر جا رہے ہیں، تو شاید یہ انبیاء قطر ایئر ویز کی کسی فلائٹ پر پہلے آسمان پر پہنچے کہ ہم نے دوبارہ جا کر بھاگ کر ان کا استقبال کرنا ہے۔ یعنی جب آپ لوگ کہانیاں بناتے ہیں تو اس کے اندر اتنے جھول چھوڑ دیتے ہیں کہ وہ خود پکار کر کہتے ہیں کہ یہ کہانیاں غلط ہیں۔ تمام انبیاء 1,23,999 انبیاء مسجد اقصیٰ میں آپ کی امامت میں نماز ادا کرتے ہیں، اور انہی میں سے یہ جو انبیاء ہیں یہ اوپر آسمانوں پر پہنچ جاتے ہیں آپ کا استقبال کرنے۔ It doesn't make sense، یہ ایڈ اپ نہیں کرتا۔ اس کے بعد سدرۃ المنتہا تک پہنچے اور وہاں حضرت جبریل نے کہا کہ حضور اس کے آگے میں نہیں جا سکتا، اس کے آگے آپ کی اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی۔ یعنی اتنے تمام عرصے میں ان کا جو میٹا فزیکل گاڈ ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتا تھا۔ اب اس کی ایک فزیکل اینٹیٹی ہے، جہاں پر ڈسٹنس آ جاتا ہے وہاں پر ایک فزیکل اینٹیٹی آ جاتی ہے، اور اس کے بعد سدرۃ المنتہا تک پہنچے، اللہ تعالیٰ سے براہ راست ملاقات ہوئی بغیر کسی پردے کے۔ 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ یعنی آپ چیک کریں اللہ تعالیٰ کے بارے میں، جو جس اللہ تعالیٰ کو یہ مانتے ہیں انہوں نے اس کو 50 نمازوں کا تحفہ دیا گیا۔ اگر آپ دن میں 24 گھنٹوں کو 50 نمازوں پہ تقسیم کریں تو 29.5 منٹ کے بعد آپ کو مسجد جانا پڑے گا، ہر 29.5 منٹ کے بعد آپ کو جا کر نماز ادا کرنی ہوگی۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ کے مشورے پر بار بار کم ہوتی رہی۔ بھئی حضرت موسیٰ تو نیچے آسمانوں پر تھے، وہ تو سدرۃ المنتہا کے پار جا ہی نہیں سکتے تھے، اور حضور تو سدرۃ المنتہا کے پار کھڑے 50 نمازوں کا تحفہ لے رہے ہیں۔ تو کیا حضرت موسیٰ نے پیغمبر کو واٹس ایپ کیا تھا کہ نہیں یہ تحفہ بہت زیادہ ہے، آپ اس کو کم کروائیں؟ اس کے بعد یہ ایک بہت بڑا فلا ہے جو اس کہانی کو غلط ثابت کرتا ہے۔ پھر جنت اور جہنم کا مشاہدہ، آپ نے جنت کے نظارے دیکھے، نیک لوگوں کے درجات دیکھے، جہنم کے عذاب دیکھے۔ بھائی ابھی تو قیامت برپا ہی نہیں ہوئی، جب قیامت برپا ہی نہیں ہوئی تو جنت اور جہنم میں لوگ کیسے پہنچ گئے؟ اور اسی رات واپس آپ مکہ لوٹ آئے، صبح لوگوں کو بیان کیا تو مشرکین نے مذاق اڑایا، حضرت ابو بکر صدیق نے فوراً تصدیق کر دی۔ جس طرح ایک زمانے میں علیم خان اور جہانگیر ترین عمران خان کی باتوں کی تصدیق کیا کرتے تھے، اسی وجہ سے انہیں صدیق کا لقب ملا۔ اور جو تاریخ تبری ہے اس کے مطابق یہ واقعہ جب شروع ہوا تھا تو حضور اپنی کزن ام ہانی کے کمرے کے اندر موجود تھے، جو کہ آپ کے چچا ابو طالب کی بیٹی تھی، جن کے ساتھ آپ کا رشتہ کرنے سے انکار کر دیا گیا تھا۔ اوور ٹو یو ڈاکٹر شہزاد، کچھ کمنٹ کرنا چاہیں گے آپ؟ سر یہ اسکرین ہٹائیں اور جو ہے نا آپ کی اور میں ہٹا رہا ہوں کہ مجھے تو یہ آج بڑے عرصے کے بعد واقعہ ریفریش ہوا ہے تو نئے کوسچنز پیدا ہو گئے۔ اچھا سر، ابھی ماشاءاللہ اتنی ساری چیزیں آپ نے بولی ہیں نا، تو اب مجھے یہ سب بولنے کے لیے مجھے آپ نے نا بغیر ٹوکے والا ٹائم دینا ہے، بغیر ٹوکنے والا۔ سب سے پہلی بات تو مجھے دکھ اور افسوس یہ ہوتا ہے کہ آپ نے خود ابھی اقرار کیا کہ آپ لوگوں نے اپنے مذہب میں اتنے جھول چھوڑ دیے ہیں کہ اس کو جو ہے نا فوراً شک پڑتا ہے دماغ میں۔ تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ جو آپ نے ابھی سارا کچھ پیش کیا ہے نا، یہ احادیث کے اندر سے پیش کیا ہے، اور یہ سب بالکل جھول نہیں، جھول پلس والی باتیں ہیں۔ اس میں تو ایک انسان کی عقل کبھی یقین کر ہی نہیں سکتی کہ یہ جینوئن اسلام ہے۔ اور یہی میں آپ سے ہمیشہ عرض کرتا آیا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ ایک نیا مذہب بنا ہوا ہے، یہ ایک نیا اسلام بن گیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد، جو کہ ہمارے اندر کے منافقین نے ہی بنایا ہے مل کر، مگر ان کو ایک زبردست طریقے سے ایسا لبادہ پہنا دیا گیا ہے کہ آج تو ہے نا ساری دنیا کی نظر میں یہی اسلام ہے جو کہ ابھی آپ نے بیان کیا ہے، لوگ یہی سمجھتے ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ سب سے پہلا جھول تو آپ نے یہ بتایا کہ مسجد اقصیٰ تو اس ٹائم بنی نہیں تھی، ٹھیک ہے، یہ بالکل صحیح بات آپ بتا رہے ہیں، اور قرآن میں آیتیں ہیں، سورہ توبہ آیت نمبر 107 اور آیت نمبر 108۔ اللہ تعالیٰ نے اس وقت
کچھ مسلمانوں کو سختی سے منع کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ کبھی اس مسجد میں جا کر کھڑے بھی مت ہونا جس کی بنیاد ہی جو ہے وہ کفر اور منافقت کی بنیاد پر بنائی گئی ہے. یہ آیتیں ہیں باقاعدہ, اور یہ اسی مسجد کے بارے میں بتایا جا رہا ہے جو کہ مسجد اقصی کی بنیاد کے لیے وہاں پر ایک ماحول بنایا گیا. لیکن اب جو بیسک مسجد اقصی ہے نا, اس کا ہی اصل نہیں پتا لوگوں کو. لیکن اب بات یہ ہے کہ یہ جو شب معراج کا واقعہ ہے, جو میں ذاتی طور پہ اس کو قرآن کی گہرائی میں جا کے میں نے اس کو پرکھا ہے اور میں نے خدا سے باقاعدہ اس آیت پر لڑائی کی ہے. میں نے بولا یا اللہ پاک, اگر آپ 2-4 آیتیں اور دے دیتے اس کے متعلق تو معاملہ بڑا کلیئر ہو جاتا کہ ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہ پاک ہے, وہ ذات اللہ تعالیٰ کی ذات وہ پاک ہے جو کہ ایک رات اپنے بندے کو مسجد الحرام سے مسجد الاقصی جس کی چاروں طرف ہم نے برکتیں رکھی ہیں لے گیا, اور ہم نے تاکہ ہم اس کو وہاں پر اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں. اور اس کے بعد پھر ڈائریکٹ یہ آیتیں نازل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے یہودیوں کو پیغام دیا کہ جس طرح سے تم لوگوں پہلے غلط حرکتیں کرتے تھے تو پھر ہم نے تم کو پہلے بھی عذاب دیا, پھر اس کے بعد ایک اور وعدے کا وقت آیا, پھر ہم نے تم کو دوبارہ عذاب دیا. تو اب یہ ساری آیتوں سے آپ کبھی یہ جائزہ اور اندازہ لگا ہی نہیں سکتے کہ کون سا گھوڑا آیا, کون سے آسمان پہ گئے, کون سے کہاں موسیٰ سے بات ہوئی, کہاں ابراہیم سے بات ہوئی. اتنا اس کو پیچیدہ کر دیا ہے, اتنا بیڑا غرق کر دیا اسلام کا کہ اب میں تو یقین کریں میری آنکھوں میں سے نا آنسو نکل رہے تھے. ابھی جب آپ یہ مجھے پورا اسلام جو بیسیکلی پاکستانیوں کا جو جینون اسلام ہے, جب آپ اس کو بیان کر رہے تھے نا تو میرا تو نا رونے کا پھٹ پھٹ کے رونے کا دل کر رہا تھا, لیکن کیا کرے, مجبوری ہے, کچھ کر بھی نہیں سکتا انسان. تو بات یہ ہے کہ جس طریقے سے یہ احادیث کے اندر شب معراج کا واقعہ بیان کیا ہے, اور جن لوگوں نے بھی کیا ہے اور پھر مسلمان کہلانے والوں نے اس کی تصدیق کی ہے, اور پھر اس کو اسلام کا جو ہے نا لبادہ اوڑھ کر آگے لوگوں تک پہنچایا, اور لوگ جو ہے نا اس کے بارے میں بالکل کنفیوز ہیں. جو میں نے اس پہ اپنا تجزیہ کیا ہے, کیونکہ اس میں اتنا ہے ہی نہیں کہ آپ اس پہ اتنا تجزیہ کریں. اس میں ٹوٹل ایک سورہ نجم کے اندر اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل فرمائی ہیں, اور 2 آیتیں یہاں نازل فرمائی ہیں یہ 15ویں سپارے میں, سبحان اللہ والے سپارے میں. 1 منٹ مجھے بولنے دیجیے گا. 2 آیتیں ہی سبحان اللہ کے سپارے میں ہیں, اور ایک سورہ نجم جو ہے وہ 28ویں 27ویں سپارے میں ہے. اس کے علاوہ آیتیں ہے ہی نہیں. اب اس کے اندر جو لکھا ہے اس سے جو میں نے اندازہ لگایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے ہیں. یہ میرا اپنا ذاتی تجزیہ ہے یہ, اور اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس پہ بحث کرنا بنتا بھی نہیں ہے. اگر مسلمانوں کو, بیسک مسلمانوں کو چاہیے کہ جس چیز کی وضاحت خدا نے نہیں کی, آپ اپنی طرف سے اس کے اندر گھس کر اندر ایڈیشن نہیں کرو. یہ اگر آپ اس پہ تجزیہ کرو گے تو آپ اپنے علم کے مطابق کر سکتے ہو جتنا خدا نے آپ کو علم دیا ہے. اگر آپ اس پہ تجزیہ نہیں کرو گے تو وہ زیادہ بہتر ہے بنسبت اس کے کہ آپ الٹی سیدھی باتیں جو ہے نا اپنے پیغمبر کے متعلق جوڑو. تو جو میرا تجزیہ ہے اس میں وہ بڑا سمپل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو ہے وہ وحی بالکل آتی تھی, ان کو کانوں میں آواز آتی تھی, ان کو پتہ چل جاتا تھا کہ مجھ پر خدا کا حکم نازل ہونے والا ہے. اور جبرائیل علیہ السلام کو انہوں نے اپنے پورے کیریئر میں, یعنی کہ وحی کے کیریئر میں یہ سمجھتا ہوں قرآن کے مطابق بھی ہے کہ 2 دفعہ دیکھا ہے. ایک دفعہ تو تب دیکھا تھا جب انہوں نے فرسٹ ٹائم ان سے ملاقات کی تھی, اور باقاعدہ ملاقات کر کے ان کو اعتماد میں لیا تھا, کیونکہ وہ ڈر گئے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈر گئے تھے کہ یہ آپ کیا باتیں کر رہے ہیں کہ آپ فرشتے ہیں اور آپ اللہ کی طرف سے آئے ہیں. تو ان کا ڈر خوف نکالا, آرام سے تسلی کے ساتھ آدھا 1 گھنٹہ 2 گھنٹے جتنی بھی بات کی ہو, یعنی کہ ایک بندے کو جب آپ نے اعتماد, اب آپ کے سامنے اگر کوئی ایسی اچانک سے کوئی چیز آ جائے تو پہلے تو آپ ڈر جاؤ گے. ایک نارمل انسان کی کیفیت تھی نا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک نارمل انسان تھے, تو پہلے تو سب سے پہلا وہ دیکھا تھا. اور دوسرا ٹائم یہ تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کو باقاعدہ اپنی آنکھوں سے دیکھا, تو وہ دوسرا ٹائم یہ تھا. تو وہ سو رہے تھے, سوتے ہوئے ان کی روح ایک, اچھا میں سب سے پہلے آپ کو ایک بات بتاؤں. آج آپ کو اگر میں اویس بھائی ایک بات بولوں کہ آپ کا, اگر میں آپ کو بولوں کہ میں چائنا کے ٹاپ کلاس کے انجینئرز کو کہتا ہوں کہ اویس اقبال کا ڈٹو مجسمہ بنا کے دے دے, تو آپ کا دل کیا کہتا ہے, وہ بنا کے دے دیں گے یا نہیں بنا کے دیں گے؟ بنا دیں گے. بس اس کے بعد جب چائنا کے
टॉप क्लास के इंजीनियर्स को कहा जाए कि अवैस इकबाल का मुजस्समा बना दो, डिट्टो बिल्कुल कॉपी वो बना के दे देंगे, तो उस पर सिर्फ हुक्म भेजना है कि बाशऊर इंसान हो जा, तो वो बाशऊर इंसान हो जाएगा। इसमें तो कोई बात ही नहीं है। जब ये काम खुदा की मखलूक यानी कि जिसने इंसान को पैदा किया है वो कर सकती है, तो खुदा के लिए तो ये मसला ही नहीं है ना, ये तो कोई मसला ही नहीं है खुदा के लिए, जब उसकी मखलूक कर सकती है ये काम। तो मैं ये समझता हूं, मेरा जाती तौर पे ये तज्जिया इस हवाले से, अब ये गलत है या नहीं है, क्योंकि मैं गुनाहगार नहीं होना चाहता। मैं ये नहीं बोलना चाहता कि वो पहले आसमान पे गए तो मूसा मिले, दूसरे आसमान पे ये मिले और उन्होंने ये देखा और वो घोड़े पे बैठ के गए। मैं ये समझता हूं कि खुदा ने अपने महबूब का एक बॉडी के अंदर रूह कन्वर्ट की सोते हुए, और जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उन्होंने बाकायदा अपनी आंखों से देखा। ये मैं आपको ऐसा तज्जिया दे रहा हूं कि जो आपको दुनिया में सुनने को नहीं मिलेगा। हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे, ये तो मुझे उनकी वो रूह, ये तो वो मुझे एक मिनट एक मिनट सर, एक मिनट एक मिनट, याद आ गया, माइंड बॉडी प्रॉब्लम। एक मिनट एक मिनट। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सो रहे हैं, आराम फरमा रहे हैं, और सोते हुए इंसान की रूह वैसे भी इंसान के साथ बहुत कम कनेक्टेड होती है और ज्यादातर वो शिफ्ट कर जाती है, कन्वर्ट हो जाती है, क्योंकि ये बिल्कुल एक ऐसे मिसाल है कि आपका मोबाइल है, आप अपना मोबाइल बंद कर दें, बिल्कुल शट डाउन कर दें, लेकिन आप उसको अगर 10 दिन के बाद ऑन करेंगे ना, तो उसका टाइम और डेट एक्यूरेट चल रहा होगा। इसका मतलब कि मोबाइल जो है ना वो बंद करने के बावजूद भी वर्किंग कर रहा है। ये एक ऐसी जबरदस्त मिसाल आपके लिए लेके आया हूं ताकि इस बात को समझा जा सके, और ये समझने के लिए इंसान के लिए, अकल के समझने के लिए एक ऐसी मिसाल बहुत काफी होती है जो कि आपको लाइव दुनिया में देखने को मिल रही हो। जैसे कि आप अपना कंप्यूटर जो है, 5 मिनट अनइंटरप्टेड बोलने के लिए दिए हैं, और मैं आपको अगले 5 मिनट भी अनइंटरप्टेड दूंगा। और एंड आई लव यू फॉर योर ऑनेस्टी। डॉक्टर साहब, इसका मतलब ये है कि मुहद्दिसीन की जानिब से और मुफस्सरीन की जानिब से ये जो वाक़या मिराज बताया जाता है कि आप जो हैं एक घोड़े पर बैठकर, बुर्राक पर बैठकर आप मस्जिद अक्सा गए, वहां अंबिया ने आपकी इमामत में नमाज अदा की, बाद में आप उसी घोड़े पर आसमानों पर गए, पीछे से अंबिया जो थे वो भी ऊबर कराकर आसमानों पर पहुंचे, और घोड़ा जो था वो स्लो था, ऊबर तेज थी, ऊबर पहले पहुंच गई, इसी वजह से अंबिया ने आसमानों पर उनका इस्तकबाल किया। ये सारी कहानी जो मुहद्दिसीन की जानिब से और मुफस्सरीन की जानिब से बयान की जाती है, ये सरासर गलत है। आप ये कह रहे हैं? बिल्कुल गलत है सर, 500% गलत है। ये मजहब ही बिल्कुल अलग है। इस मजहब का, जिस मजहब से आपने ये आयतें और ये कहानी निकाली है, इस मजहब का ओरिजिनल इस्लाम मजहब से कोई ताल्लुक वास्ता ही नहीं है। यानी ये तो हमारे अपने अंदर के लोगों ने, गंदे लोगों ने, उलमा हजरात जो हैं कुरान मजीद के बाद इस्लामिक लिटरेचर की सही तरीन किताब सही बुखारी को मानते हैं, सही मुस्लिम को मानते हैं। तो आप इमाम बुखारी और इमाम इस्माइल के ऊपर मैलिशियस इंटेंट, सॉरी, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम के ऊपर मैलिशियस इंटेंट का इल्जाम लगा रहे हैं कि उन्होंने अपने पास से ये बातें आ हजूर से मंसूब की जो कि हकीकत में थी नहीं। लेकिन मैं आपकी खिदमत में ये जो आयत है, कुरान मजीद की जो आयत है, ये देखें, रूह को जरूरत नहीं होती है कि वो एक फिजिकल एंटिटी को, उस रूह जो है वो ख्वाब के अंदर सफर कर सकती है, जो कि जावेद अहमद गामदी का मौकफ है। आप अहादीस को झुटला सकते हैं, लेकिन आप पहले इस जो सूरह बनी इसराइल की पहली आयत है, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा, जब मस्जिद अक्सा वहां पर थी ही नहीं 621 ईस्वी में, तो आपका अल्लाह आपके बंदे को मस्जिद अक्सा, चाहे उसकी रूह को या जिस्म को, ले कैसे गया? सर ओरिजिनल मस्जिद अक्सा मस्जिद नबवी थी। ओरिजिनल मस्जिद अक्सा, क्योंकि ये जाली इस्लाम चल रहा है, क्योंकि जाली मुसलमान है, क्योंकि जाली सब कुछ है, क्योंकि जाली इंसाफ है, क्योंकि जाली जो है ना, ये नाम का पाकिस्तान जो है ना, वो इस्लामी पाकिस्तान, जाली इस्लामी पाकिस्तान है। मकसद कहने का ये है कि जब सब कुछ जाली चल रहा है, जब सब कुछ जाली चल रहा है, तो मस्जिद अक्सा जाली होना कोई बहुत बड़ा कोई मौजज़ा तो नहीं है। ये तो सब इन्होंने मिलके बनाई हुई है मस्जिद अक्सा, जहां पर अभी तबाही चल रही है। बेसिक मस्जिद अक्सा जो है वो मस्जिद नबवी थी। सर मस्जिद नबवी तो तब बनी नहीं थी, ये तो हिजरत से पहले की वहीं बात का, है। मस्जिद हिजरत करने से पहले बाद बनी है। मस्जिद नबवी तो हिजरत के बाद मैं आपसे वही तो बोल रहा हूँ। मैं जो अपना आपको बता रहा हूं कि मस्जिद नबवी बेसिकली अल्लाह ताला ने जो ये सफर किया वो मस्जिदुल हराम से मस्जिद नबवी का किया, और वहां पर बुनियाद रखी गई, नहीं बनी या नहीं बन गई, लेकिन ये जो मस्जिद अक्सा है,
یہ جو مسجد اقصی چل رہی ہے یہ تو کنفرم بات ہے, یہ تو ایک لاجیکل بات ہے کہ قرآن کی آیتوں کے مطابق تو یہ بات سمجھ میں آتی نہیں ہے کہ یہ جو مسجد اقصی اس ٹائم ہے یہ وہ مسجد اقصی ہے جس کی آپ بات کریں. یہ بتائیں کہ اگر یہ مسجد اقصی سے مراد مسجد نبوی ہے تو آپ کے اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت میں مسجد اقصی کی جگہ مسجد نبوی کا لفظ استعمال کیوں نہیں کیا؟ سر یہ میں آپ کو یہی تو بتا رہا ہوں کہ اس وقت اللہ تعالیٰ نے جو آیتیں بھیجی ہیں آج کا جو اسلام ہے اس سے بالکل الٹ کیوں ہے. آپ مجھے بتائیں نا, آپ مجھے بتائیں, یہ امام بخاری کا آپ نے نام لیا, امام شافی, امام حنبل جو بھی ہیں, یہ امام بیسیکلی بخاری امام ایک شافعی منٹ ایک امام منٹ مسلم کی بات ہی نہیں کر ایک رہا. منٹ مجھے ایک منٹ مجھے دیجیے گا. یہ جتنے بھی آپ نے اماموں کا نام لیا, میں ذاتی طور پر ان کو یہ سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں نے مذہب کے بعد ایک نیا مذہب کھڑا کر دیا. اب مجھے بتائیے مجھے ان کو کیا کہنا چاہیے؟ میں کوئی غلط الفاظ تو کہہ نہیں سکتا کیونکہ ان کے پجاری تو پاکستان میں بھرے ہوئے ہیں. 98% جو ہے ان لوگوں کو پوجنے والے لوگ ہیں. میں نہیں چاہتا کہ ان کے پجاری جو ہیں وہ جو غلط اسلام کو, 2 نمبر اسلام کو فالو کرتے ہیں, جو کہ جعلی دودھ استعمال کرتے ہیں, جو کہ جعلی دوائیاں استعمال کرتے ہیں, جعلی کوکنگ آئل استعمال کرتے ہیں. آج مجھے پتا چلا وہ جعلی اسلام بھی استعمال کرتے ہیں. لیکن سر یہ آپ کو پہلے سے پتا ہے, یہ آپ کو پہلے سے پتا ہے ماشاءاللہ کہ یہ سارا اسلام جتنا پاکستان میں چل رہا ہے کہ جعلی اسلام ہے. اگر آپ نے احادیث کو یکسر جھٹلا دیا ہے, آپ نے تفاسیر کو یکسر جھٹلا دیا ہے, میرا سوال صرف یہ ہے کہ یہ جو قرآن مجید کی آیت ہے, فرقان حمید کی آیت ہے, جس میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کا لفظ ہے, تو آپ کے اللہ نے یہاں پر مسجد نبوی کی جگہ مسجد اقصی کا لفظ کیوں استعمال کیا؟ اور اگر یہ مسجد نبوی تھی تو مسجد نبوی تو وہاں تعمیر ہی نہیں ہوئی تھی. تو جو مسجد وہاں پر تعمیر ہی نہیں ہوئی تھی, کیونکہ مسجد نبوی تو ہجرت کے بعد تعمیر ہوئی ہے, تو وہاں تک لے کر کیسے جایا جا سکتا ہے؟ نہ مسجد اقصی تھی معراج کے واقعے کے وقت, نہ مسجد نبوی تھی. دونوں صورتوں میں یہ آیت فیکچولی اور ہسٹوریکلی غلط ثابت ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب آیت, حدیث نہیں, حدیث کی بات نہیں کر رہا, آیت. اچھا اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت جینون حقیقی طور پر مسجد اقصی کون سی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں جو ابھی آپ بتا رہے ہیں نا یہ تو نہیں ہے, یہ تو آپ کنفرم, یہ تو آپ خود بول رہے ہیں, یہ تو آپ خود بول رہے ہیں کہ یہ وہ مسجد اقصی جو آپ نے ابھی قرآن کے اندر ذکر کیا ہے یہ وہ مسجد اقصی اس ٹائم بنی بھی نہیں تھی. اور مسجد الحرام کے, یہ میرا اپنا تجزیہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جہاں پر ہجرت کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جانا تھا وہ ان کو وہاں پر خواب والی, اچھا خواب جو ہے نا بیسیکلی اللہ تعالیٰ نے ان کا حقیقت سے پردہ ہٹا دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واحد ایک ایسے شخص ہیں جنہوں نے خواب کے ماحول کے اندر اوریجنلٹی کو محسوس کیا. ان کے نہیں دیکھیں یہ ایک ایسی چیز ہے, یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو عقل ماننے سے بعید ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے آیتیں کیوں بھیجی؟ اللہ تعالیٰ نے آیتیں اسی لیے بھیجی تاکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پیغمبر کا سفر جو ہے وہ جسمانی نہیں بلکہ وہ خواب کی کیفیت میں تھا, اور آپ کے پیغمبر اور جسمانی تھا, خواب کی کیفیت میں تھا اور جسمانی تھا. یہ ایک بہت زبردست بات ہے, یہ میرا تجزیہ ہے. یہ تو بالکل ایسی یہ بات کوئی میرا جیسے کوئی سوکھے پانی سے نہائے, یعنی آپ نہیں. میں نے آپ سے سب سے پہلے سوال یہ پوچھا تھا کہ اویس اقبال بھائی آپ مجھے یہ بتائیے, میں نے آپ سے سب سے پہلے سوال یہ پوچھا تھا کہ اویس بھائی آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر میں چائنا کے ٹاپ کلاس کے انجینئرز کو کہوں کہ اویس اقبال کا ڈٹو مجسمہ بنا کے دے دے تو آپ نے کہا بالکل میرا دل یقین کرتا ہے وہ بنا کے دے دیں گے. چائنا کے انجینئرز کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ تو مادام تساؤ میوزیم والے بھی بنا دیں گے آپ کو مومی مجسمہ ایز اٹ از دکھتا ہوا. میں تو صرف سر تو پھر آپ اس بات پہ یقین کیوں نہیں کرتے کہ خدا جو ہے نا وہ دوبارہ کھڑا کر دے گا پیدا کر کے؟ مجھے یہ بتائیے کہ ابھی آپ محدثین کو اور مفسرین کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی طرف سے ایک جعلی مذہب کریٹ کر لیا, اور آپ کے اللہ جب قرآن پاک میں ڈائریکٹلی کہہ رہے ہیں کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے خاص بندے کو رات کے کچھ حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کی سیر کروائی, اس پوری آیت میں خواب کی حالت میں اوریجنلٹی کا جو اضافہ آپ نے اپنی طرف سے کیا ہے اس کی اجازت ڈاکٹر شہزاد کو کس نے دی ہے؟ تو میں نے تو خود اعلان کیا ہے کہ یہ میرا اپنا ذاتی تجزیہ, یہ کوئی اسلام نہیں ہے. آپ چاہو تو اس پہ یقین کرو, چاہو تو نہ کرو, لیکن اتنی ساری باتیں جو بنائی ہوئی ہیں جس پہ تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں, کم سے کم یہ تو نہ کرو. ہاں اپنا دیکھیں غامدی صاحب نے اپنا تجزیہ دیا,
آپ شمائل صاحب کے پاس چلے جاؤ، وہ اپنا تجزیہ دیں گے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ آیتیں صرف اس لیے نازل کی ہیں تاکہ میں لوگوں کے ایمان کو چیک کر سکوں، تاکہ میں دیکھوں دنیا والے اس معاملے پہ کیا کرتے ہیں. مسلمان اس باتوں پہ، حالانکہ جینوئنلی جس چیز کی آپ کو خبر نہ ہو اس کے متعلق آپ کو ایک حد سے بڑھ کر بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہاں پر اتنی کہانیاں بن چکی ہیں کہ ہر کسی کا ایک اپنا تجزیہ ہے، کیونکہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے اگر اس کو 50 لوگ پڑھیں گے تو 50 لوگ پڑھنے کے بعد علیحدہ علیحدہ اس کے اوپر تجزیہ کریں گے، کیونکہ تفسیر تجزیہ بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے. اب حقیقت کیا ہے وہ تو مرنے کے بعد کھلے گی. حالانکہ ان آیتوں پر بحث کرنے کا کوئی جو ضرورت ہی نہیں ہے. نہ آپ مسلمان ہو سکتے ہو ان آیتوں پہ بحث کرنے کے بعد، نہ آپ حق پہچاننے کے بعد اس کا کوئی اجر پا سکتے ہو. اور جھوٹ بولنے سے الٹا آپ گہرائی کھڈے میں ضرور گرو گے. جھوٹ بولنے سے اور غلط تجزیہ کرنے سے آپ کھڈے میں ضرور گرو گے. آپ کو بہت اچھی طرح پتا ہوگا کہ فارماکولوجی کی بڑی جو مشہور کتابیں ہیں، لپن کاٹ ہے، اس میں گڈ مین گلمین ہے، کیٹزنگ ہے، اس کے اندر اگر ایسپرین کا میکانزم آف ایکشن بیان کیا جائے اور آپ کلاس میں 200 طلبہ کو ایسپرین کا میکانزم آف ایکشن بیان کریں اور وائوے کے اندر فارماکولوجی کا پروفیسر پوچھے کہ ایسپرین کا میکانزم آف ایکشن بتاؤ، تو وہ 200 طلبہ اگر تیاری کر کر آئے ہیں تو ایسپرین کا سیم میکانزم آف ایکشن بتائیں گے. اس کا مطلب یہ ہے نہیں سر، لیٹ می کمپلیٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو گڈ مین گلمین ہے، جو لپن کاٹ ہے، جو کیٹزنگ ہے، وہ آپ کے اللہ تعالیٰ سے زیادہ بہتر کمیونیکیٹر ہیں، کیونکہ وہ جو بیان کرتے ہیں طلبہ 200 طلبہ بھی پڑھ کر وہی بیان کرتے ہیں اگر وہ پڑھ کر آئے ہیں. لیکن آپ کے اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت میں اتنی کامن کیریاں چھوڑتے ہیں، اتنے کوٹس چھوڑتے ہیں، اتنی منہ شگافیاں چھوڑتے ہیں کہ ہر 50 لوگ جو آپ نے خود کہا اس کے بارے میں مختلف آرا رکھتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اس کا جو تجزیہ کر رہے ہیں، اس میں جو اپنی طرف سے خواب کی حالت میں اوریجنالٹی کے الفاظ ایڈ کر رہے ہیں، وہ تو قرآن کا متن ہی نہیں ہے. آپ تو قرآن کے اندر تحریف کے مرتکب ہو رہے ہیں، جس طرح آپ کے خیال میں امام بخاری یا امام مسلم یا تبری کے اندر کیا گیا، وہی کام ڈاکٹر شہزاد کر رہے ہیں. سر میں کیا کہہ رہا ہوں آپ سے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قرآن کے اندر لکھا ہے کہ ہم نے ان کو اپنی نشانیاں دکھائیں. نشانیاں دکھانے کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی اور پھر انہوں نے واپس دنیا کے مقام پر آ کر لوگوں سے اس بارے میں گفتگو کی، تبھی تو اتنی ساری باتیں بنی. اگر وہ وہاں پہ کچھ نہ دیکھتے، ایک منٹ بہت امپورٹنٹ بات بتا رہا ہوں. جب آپ کہیں جاتے ہو اور وہاں کچھ دیکھ کر آتے ہو اور اویس اقبال واپس دیکھ کر آئے گا تو شہزاد سے بات کرے گا، رانا غضنفر سے بات کرے گا، فلانے سے بات کرے گا، اپنے دوستوں سے بات کرے گا، تو وہ دوست جو ہے نا وہ اس بارے میں یقین ہی نہیں کریں گے. وہ وہی صحابہ لوگ تھے جو کہ پہلے کافر تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کے بعد مسلمان ہوئے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے معجزے والی اسٹوری سنائیں گے تو وہ اس پہ سوالات کھڑے کریں گے، اور اللہ تعالیٰ نے یہی آزمائش اور یہی چیک کرنے کے لیے یہ ایک زبردست طریقے کا کام کیا، تاکہ یہ میں دیکھوں کہ ابلیس بھائی بھی تو ہیں آپ کے دوست، ابلیس بھائی نے بھی تو کام کرنے نا سر، وہ انہوں نے کیے. اب بات یہ ہے کہ اگر اویس اقبال جاتا ہے اور سوئٹزرلینڈ میں کوئی چیز دیکھ کے آتا ہے اور اپنے دوستوں میں آتا ہے تو شہزاد بھی اس سے سوال پوچھے گا، رانا غضنفر بھی اس سے سوال پوچھے گا، رانا ندیم بھی پوچھے گا، آصف بھی پوچھے گا. ابھی تو میں نے آپ سے نشانیاں نہیں پوچھی کہ آپ کے نبی جو ہیں مدینے کے اندر مسجد اقصی کے یا مسجد نبوی کے اندر کون سی ارد گرد نشانیاں دیکھ کر آئے، کیونکہ ابھی تو وہ تو آسمانوں پہ گئے سر، وہ آسمانوں پہ گئے، وہ آسمانوں پہ. ابھی تو آپ کہہ رہے تھے آسمانوں کا سفر سارا جھوٹ ہے. نہیں، آسمانوں کا سفر جھوٹ نہیں ہے، آسمانوں کا سفر جھوٹ نہیں ہے، لیکن میں نے آپ کو اس آسمانوں کے سفر پر اپنا تجزیہ بیان کیا. آپ جس پہ یقین نہیں کر رہے، میں نے کہا کہ نبی کریم آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مسجد اقصی مدینے میں تھی تو پہلے آپ کے جو نبی تھے وہ براق پر بیٹھ کر مکہ سے مدینہ گئے اور پھر مدینے سے آسمانوں پر گئے. بالکل یہ میرا اپنا تجزیہ ہے. یہ میں اسلام نہیں بول رہا کہ آپ اس پہ ضرور یقین کرو، لیکن یہ میرا تجزیہ ہے. مگر ابھی آپ نے ایک مثال دی تھی، ابھی آپ نے مجھے ایک مثال دی تھی کہ 50 لوگوں کو اگر ایک بندے کو بتایا جائے کہ ایک سوال کا تیاری کر کے آؤ تو 50 لوگ تیاری کر کے آئیں گے تو ان کا جواب ایک ہی ہوگا. نہیں سر، ان کا جواب ایک نہیں ہوگا. 50 لوگوں کو اگر آپ ایک بات پر ان کو بولیں گے کہ اس پہ جو ہے نا اپنا آپ تجزیہ پیش کرو تو وہ 50 کے 50 الفاظ الگ ہوں گے، مقصد ایک ہو سکتا ہے. یعنی کہ بات سمجھ میں آنے والی ہو سکتی ہے مگر ان کے الفاظوں میں بہت جھول ہوگا، الگ الگ ہوں گے. یہ کامن سینس. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے تجزیے کے مطابق آج آپ نے شب معراج کا ایک برانڈ نیو تجزیہ کیا ہے جس میں آپ نے اپنے نبی کو مکہ سے پہلے مدینہ لے کر گئے ہیں
اور پھر आपने बैतुल मकदस को, यरूशलेम को बाईपास करते हुए वहां से आप उनको ले जा रहे हैं आसमानों पर. आसमानों पर क्या हुआ? देखें, मेरा जो जाती तज्जिया है, जरूरी नहीं है कि ये अल्लाह की आयतें नहीं है. हाँ, अल्लाह ताला ने ये जरूर कहा है कि हम अपने बंदे को एक रात मस्जिद अल हराम से मदीना लेकर गए, यानी कि मस्जिद अक्सा लेके गए, जो कि मस्जिद अक्सा बिल्कुल सर. जब मस्जिद अक्सा बहुत छोटी सी चीज है, पूरा मजहब बदल दिया इन लोगों ने, पूरा मजहब बदला हुआ इस टाइम. आप देखें, आपके जहन में ज़कात का जो कॉन्सेप्ट है वो 20% वाला है. कुरान में अक्सा का लफ्ज है, कुरान में मस्जिद नबी का लफ्ज नहीं है. तो आप इस वक्त जी जी, जब अक्सा का मस्जिद लफ्ज है. अक्सा के लफ्ज को झुटलाते हैं तो आप बेसिकली सर कुरान पूरा में इस्लाम बदल दिया, पूरा इस्लाम बदल दिया अवैस भाई. मस्जिद अक्सा का नाम बदलने में कौन सी कबाहत है इन मुसलमानों को? ये बड़े टेक्निकल लोग हैं. मतलब है कि मुसलमानों ने कुरान में तहरीफ की है. कुरान में नहीं, कुरान में तहरीफ नहीं की है. मस्जिद अक्सा को जो है ना, वो साजिश के तौर, उसका मेरा जो जाती तज्जिया है, मस्जिद अक्सा को बदल दिया गया. मस्जिद अक्सा कोई और थी और इन लोगों ने कोई और. सर पूरा मजहब बदल दिया. आप ये मस्जिद अक्सा पे क्यों यकीन नहीं करते? साजिश किसने की है? सर ये साजिश, अभी आप मुझे फिर बोलने तो देना, आप मुझे बोलने तो देना. देखें, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया, उसके बाद इक्तिदार की जंग शुरू हो गई. अब मुझे ना हजरत उमर रजी अल्लाह ताला पे यकीन है, ना हजरत उस्मान पे यकीन है, ना हजरत अबू बकर पे यकीन है कि ये इन लोगों ने कोई सही काम किया होगा. इन लोगों मैं मुझे अपनी जान की फिक्र नहीं है डॉक्टर शहजाद, अपनी जान मुझे कोई फिक्र नहीं है. मैं तो यकीन करो, मैं अल्लाह ताला की राह में ना ये मामला सीधा करने के लिए बैठा हूं. मैं तमाम ये जितने भी मौलवी है ना, अगर इस लाइव स्ट्रीम की वजह से आपकी जान को कोई खतरा होता है तो मैं इस लाइव स्ट्रीम सर मुझे मेरा हिफाजत करने वाला खुदा की जात है. मेरी जिंदगी में आने का मकसद जो है ना, वो एक ही है, इस्लाम को सीधा करना. शाहरुख खान की हिफाजत नहीं कर सका, प्रियंका कुमारा की हिफाजत नहीं कर सका, बहुत से लोगों की हिफाजत नहीं कर सका. आप प्लीज अपने इन अल्फाज को वापस लें, क्योंकि इन हस्तियों से बहुत सारे मुसलमानों के जज्बात जुड़े हुए हैं. प्लीज, मैं इस लाइव स्ट्रीम कह रहा हूँ और मैं डिलीट करने लगा हूं अभी के अभी, क्योंकि इससे आपकी जान को खतरा हो सकता है डॉक्टर साहब. सर देखिए, आप अगर आप मेरी मदद करना चाहते हैं, अगर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूं कि मुझे आप इस जंग के अंदर, मैदान जंग में उतारने में जो आपके पास इल्म है, जो आपके पास कॉन्टेक्ट है, उसका इस्तेमाल करके मुझे आप इस पे ढकेलें. मैं तो इनसे, मैं इस मामले में मेरी मुझे बोलने तो दें, मुझे आप बोलने तो दें, मुझे आप 1 मिनट बोलने दें. देखें, जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो काम करने, जो उन्होंने काम किया, जो पैगंबरों ने काम किया, अगर मैं वो बगैर किसी वही के अगर मैं वो काम करना चाहूं तो ये कोई बुरी बात नहीं है. मुझे अगर कोई बंदा, आप बोल रहे हैं ना कि मैं मर जाऊंगा, मुझे छोड़ें, मैं मर जाऊंगा, खुदा किसी और को पैदा कर देगा. मुझे मौत से डर नहीं लगता, मैं तो रोज मरता हूं. मैं तो ये रोज मरता हूं. सुबह मुझे खुदा रोज उठा देता है, एक दिन नहीं उठूंगा कोई मसला नहीं है. लेकिन मैं आपसे ये कहता हूं कि अगर कोई मुफ्ती शुमाइल, कोई बड़ा आलिम आप लेकर आए और ये तमाम अहादीस को इस्लाम का हिस्सा साबित करा दें, सिर्फ इस्लाम का हिस्सा साबित करवा दें, मैं उसके अगले घंटे ये मजहब छोड़ दूंगा. ये बहुत बड़ी बात है सर. लेकिन अगर आप ये ना कर सकें, देखिए, अगर आप ये ना कर सकें, जो कि हरगिज नहीं कर सकेंगे. डॉक्टर साहब मेरी बात सुनिए. जब आपके पास 10 चाबियां हो और उन 10 चाबियों में से एक चाबी एक ताले को लगती हो, तो जब सूरह बनी इसराइल की इस आयत के अंदर मस्जिद अक्सा का लफ्ज है और ये जो हदीसों के अंदर डिटेल है ये मस्जिद अक्सा के लफ्ज को कॉम्प्लीमेंट करती है, तो फिर इसका मतलब ये है कि ये जो अहादीस और मुफस्सरीन की तशरीह है वो सूरह बनी इसराइल की पहली आयत की सही तशरीह है, बनिस्बत इसके डॉक्टर शहजाद के तज्जिए के ऊपर हम जाएं. डॉक्टर साहब, जब सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में मस्जिद अक्सा का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है और हदीसों में मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा तक का सफर बुराक पर करवाया जा रहा है, तो इसका मतलब यह है कि ये अहादीस जो हैं कुरान को कॉम्प्लीमेंट कर रही हैं. शरीयत का उसूल है कि जो हदीस कुरानी आयत से मुतसादिम होगी उसे मुस्तरद कर दिया जाएगा, लेकिन ये हदीस तो कुरानी आयत को कॉम्प्लीमेंट कर रही है, उसकी तस्दीक कर रही है. और इसी वजह से पाकिस्तान के 99% उलमा जो है इन अहादीस को दुरुस्त समझते हैं. ये अलग बात है कि उनको वो ख्वाब की आलम में समझें या जिस्मानी आलम में समझें, लेकिन इन अहादीस जो है इसमें मस्जिद अक्सा तक का सफर है और कुरान की सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में भी मस्जिद अक्सा का सफर है. तो ये हदीस और आयत तो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रही है, तायीद कर रही है. डॉक्टर साहब
अच्छा, अब आपने कितना जोर देके कहा कि कुरान के अंदर मस्जिद अक्सा का जिक्र है, मगर आपने उसके बाद वाली आयतों पे जोर नहीं दिया कि जिसके चारों तरफ हमने बरकतें रखी हैं, इस पे आप जोर नहीं दे रहे। सारा जोर आपने मस्जिद अक्सा पे लगा दिया। मैंने अब जब कहा आप है सर, चारों तरफ बरकतों पे आएंगे तो ये फिर कहा लिखा आयत है, की सारी, इस पे आप ये कहा सारी लिखा है तवज्जो देंगे कि ना। चारों तरफ बरकतें, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकतें रखी हैं, जिसके इर्द इर्द गिर्द। गिर्द मतलब चारों तरफ सर, इर्द गिर्द का अच्छा, मतलब क्या हुआ? तो इस इससे मतलब कैसे चेंज हुआ? मस्जिद अक्सा जो है वो इसका मतलब ये हुआ कि जब अल्लाह ताला जो कहीं पर बरकत रखता है तो वो तो पूरी दुनिया इस बात को मानती है कि बरकत का मतलब क्या होता है। और इस ये बरकतों से आप अंदाजा और भी लगाएं ना, अपनी अकल को खाली अक्सा पे ना रोक लें। आप अपनी अकल को पूरी आयत के आगे लेके जाएं और उसको फिर बने वन बाय वन करके दूसरी आयतों पे तज्जिया करें। मस्जिद अक्सा पे आप स्टॉप लगा देंगे ना तो ये मसला बिल्कुल बिगड़ जाएगा, कभी भी हल नहीं होगा। लेकिन ये मेरा अपना जाती तज्जिया है, जिसको जो मानना है माने। मस्जिद अक्सा को अगर आप यरूशलेम वाली मान लें तब भी आपके मजहब में कोई फर्क नहीं आने लगा, और अगर आप मस्जिद नबवी को कह लें तब भी आपको कोई अजर नहीं मिलने लगा। इसका कोई अजर नहीं है, ये बिला वजह की बहस है। लेकिन कुरान को, कुरान की आयत को सही और गलत साबित करने के लिए इस पे हल्के फुल्के तज्जिए हो रहे हैं, जो मैंने आपको अपना तज्जिया पेश किया है। और दूसरी बात ये कि ये जितने भी मौलवी हैं, जितने भी मुफ्ती हैं, जिनका आप मुझे बोल रहे हैं कि इन्होंने किया है, ये सब मिलकर भी अल्लाह ताला की मेहरबानी से इन अहादीस को इस्लाम का हिस्सा साबित नहीं कर सकते। ये अच्छा, अभी अभी मैं डॉक्टर साहब, अब मैंने आपकी बात सुनी है ना डॉक्टर साहब, उलमा हजरात अगर मिलकर भी इन अहादीस को इस्लाम का हिस्सा साबित नहीं कर सकते, लेकिन अगर कुरान मजीद खुद इन अहादीस को इस्लाम का हिस्सा साबित कर रहा है, जब सूरह बनी इसराइल की इस आयत में, जो कि मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, मस्जिद अक्सा तक की सैर करवाई, और अहादीस के अंदर भी उसी मस्जिद अक्सा तक का सफर है, जब जब कुरान की आयत खुद उस हदीस की तस्दीक कर रही है, तो फिर हो सकता है कि आपसे समझने में गलती हुई हो डॉक्टर साहब। सर, ये कुरान की आयत हदीस की तस्दीक नहीं कर रही, हदीस कुरान की कॉपी कर रहा है। हदीस बाद में बनी है, मैन मेड है, जो कि आपका मुद्दा है। मेन आप कहते हैं कुरान मैन मेड है, हमारी और आपकी जो डिस्कशन है वो है ही इस बात पे कि हदीस मैन मेड है, और 500% मैन मेड है। और इसके अंदर इतने झोल हैं, इतने झोल हैं कि इसको कभी भी अच्छा, कोई एक जेन्युइन अच्छा, ओरिजिनल मुसलमान ये इस्लाम हदीस समझ तो, ही नहीं सकता। इस हदीस के ऊपर तो 90% से ज्यादा उलमा यकीन करते हैं, लेकिन ये तो जो मैं आप उन उलमा को, आप मैं उन आप 90% डॉक्टर नहीं। साहब, ये जो आप तज्जिया पेश कर रहे हैं कि जनाब आपके नबी को आपके अल्लाह ताला पहले मक्का से मदीना लेकर गए और मदीना से डायरेक्टली आसमानों पर ले गए, ठीक है, तो मुझे ये बताइएगा कि इस, और फिर आसमानों पर ले जाकर आपके अल्लाह ताला ने क्या किया उनके साथ? देखें, आप आसमानों पे ले जाने का तरीका आप अपनी अकल से कुछ भी महज कर सकते हैं कि वो बुराक पे गए या वो जिब्राइल उनको लेके गए, कैसे लेके गए, ये तो बोलना ही बेकार है ना। ये बुराक का तो जिक्र नहीं है कुरान में, ये तो बोलना ही बेकार है, इस पे तो बेवकूफी है। आसमानों पर ले हाँ, जाकर क्या किया? हाँ, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको एक महदूद जगह पर ले जाकर, जहां से आगे जिब्राइल नहीं जा सकते थे, वहां खुदा उनको अपनी मेहरबानी से लेकर गया और जन्नत और दोजख के नजारे करवाए। खुदा से मुलाकात नहीं हुई, खुदा को देखने की तो सलाहियत ही नहीं है इंसान की आंख में। खुदा की वजूद को देखने की सलाहियत इंसानी आंख के अंदर नहीं है, वो खुसूसी तौर पर इंस्टॉल की जाती है, वो हो ही नहीं सकती। ऐसा हो ही नहीं सकता कि खुदा को कोई देख ले। और खुदा खुदा जो तो देखे, मर्जी है। एक मिनट सर, एक मिनट। ये ये पूरी दुनिया जो है, ये 7 जहान जो है, ये एक बहुत मजबूत बाउंड्री वॉल के अंदर है। बाउंड्री वॉल से बाहर है खुदा। आप बाउंड्री वॉल से बाहर कैसे निकल सकते हैं? बाउंड्री वॉल के अंदर है ये 7 जहान, पूरा सिस्टम जो है। ये बाउंड्री वॉल के बाहर की बातें लोग करते हैं, इनको पता ही नहीं है। ये तो ये बोलते हैं, इतना बड़ा मुफ्ती इंडिया में अभी जावेद साहब से जो उनका मुकालमा हुआ, वो ये कहता है कि मेटाफिजिकल है हमारा खुदा। जिस जिस बंदे को ये समझ ना हो कि खुदा का वजूद कैसा है, खुदा दिखने में कैसा है, खुदा के हाथ हैं या नहीं है, खुदा नाराज होता है, खुदा को गुस्सा आता है, खुदा चलिए, इस खुश पे होता डॉक्टर है, साहब हम जो दोबारा बात बंदा करेंगे। अकल डॉक्टर से ये भी ना सोच सके, वो मुफ्ती है। वो डॉक्टर, मुझे मुफ्ती ये आप ये बताइएगा, अंदाजा करें। अगर आपके अल्लाह ताला ने आपके पैगंबर को जन्नत और दोजख का नजारा ही करवाना था, तो इस रूट के अंदर ये मदीना शामिल करने की क्या जरूरत थी?
آپ کا اللہ آپ کے مجھے بولنے دیں، آپ کا اللہ مکے سے ڈائریکٹلی انہیں اوپر بلا کر جنت اور جہنم کا نظارہ کیوں نہیں کروا سکتا تھا؟ یہ رستے میں مدینہ شامل کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور جنت اور دوزخ کے اندر وہی بات جو حدیث میں بیان ہوئی ہے، حدیث کے اندر آسمانوں کے سفر کا ذکر ہے، قرآن میں آسمانوں کے سفر کا ذکر نہیں ہے۔ حدیث کو آپ جھٹلاتے ہیں لیکن خود مانتے ہیں کہ آسمانوں کا سفر ہوا۔ حدیث کے اندر جنت اور دوزخ کا، دانتے کی ڈیوائن کامیڈی کا تک کا ذکر ہے، اور آپ خود مانتے ہیں کہ یہ سفر ہوا۔ یعنی آپ حدیث کے اندر سے چیری پکنگ کرتے ہیں اور بقیہ حدیث کو آپ مسترد کرتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے اللہ تعالیٰ نے خود سے ملوائے بغیر اگر اپنے بندے کو جنت اور دوزخ کی سیر کروائی اور وہاں پر انہوں نے جنتیوں کے اوپر کرامات اور دوزخیوں کے اوپر عذاب دیکھا، تو تب تو قیامت برپا ہی نہیں ہوئی تھی۔ تو اس وقت جنت کے اندر اور دوزخ کے اندر جو لوگ تھے وہ کیا ٹائم ٹریول کروا کے آپ کے اللہ تعالیٰ نے وہاں پر انسٹال کیے تھے ڈاکٹر صاحب؟ سر یہ آخری پیغمبر ہیں، ان سے پہلے کئی پیغمبر گزر چکے ہیں۔ اب جو پیغمبر گزر چکے ہیں ان کی قوموں پر جو تباہی اور عذاب آ چکا ہے ان کا حساب کتاب تو ہو چکا، وہ تو شروع ہو چکا ان کو، وہ ہاں ان کی قیامت ہو چکی ان ہے۔ کا جب ایک بات بتائیں، اچھا آپ لوگوں کا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے، آپ لوگوں کا کانسیپٹ اس لیے کلیئر نہیں ہے کہ بیسیکلی 99% لوگ حدیث کو اسلام سمجھتے ہیں، وہاں پہ کچھ ایسا کبھی ملے گا بھی نہیں آپ کو سننے کو جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ پھر ایک منٹ پہلی اقوام کے جو امتی تھے ان کی قیامت برپا ہو چکی ہے۔ سر جب انسان مرتا ہے نا، مرتے کے ساتھ ہی اس کا حساب کتاب شروع ہو جاتا ہے، اس پہ ایف آئی آر کٹ جاتی ہیں، وہ اپنے مقدمات نکلنے وہ جو ہے نا وہ پیش ہونے نکل جاتا ہے۔ بندہ مرا، یہاں سے جیسے ڈسکنیکٹ ہوا، اس والی دنیا سے ڈسکنیکٹ ہو کر دوسرے جہان میں جیسے ہی وہ اب اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو اس کو کھڑا کرے گی، وہ اپنی چیزوں کو اپنے مقدمات کو فیس کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اس کا حساب کتاب شروع ہو جاتا ہے۔ اب پتہ نہیں پورے قرآن میں تو قبر کے عذاب کا اور قبر کے حساب کتاب کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے۔ نہیں ہے تو قبر کا کوئی عذاب بھی نہیں ہے۔ پھر آپ نے یہ کہاں سے کہا کہ ایف آئی آر کٹ جاتی ہیں، حساب کتاب شروع تو ہو جاتا سر ہے؟ دوسرے جہان میں آپ یہاں سے کنورٹ ہو کر دیکھیں، میری بات سنیں، جب آپ کا ایک چیز پہ یقین نہیں ہے نا، اسی کو کفر کہتے ہیں۔ یقین کرنے کو اسلام مسلمان کہتے ہیں اور یقین نہ کرنے کو کفر کہتے ہیں۔ اگر آپ کا اس بات پہ یقین نہیں ہے کہ ہم یہاں سے مرنے کے بعد کہیں اور کھڑے ہو جائیں گے، خدا ہمیں کھڑا کر دے گا کسی بھی صورت میں، تو اسی کو کفر کہتے ہیں۔ اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ مرنے کے بعد زندگی کا ثبوت کیا ہے؟ دیکھیں مرنے کے بعد زندگی کا ثبوت اگر میں آپ کو یہاں بیٹھ کے دے دوں تو آپ اس اسٹریم کے اندر ہی مسلمان ہو کے اٹھیں گے۔ بالکل۔ اب یہ اتنی بڑی آپ اتنا بڑا ثبوت مانگتے ہیں جس کی بنیاد پر دنیا قائم کی گئی، اللہ تعالیٰ نے دنیا قائم کی ہے اس بنیاد پر کہ اگر اس سوال کا جواب دے دیتے نا۔ آپ کو کس بات میں آمادہ کیا کہ آپ مرنے کے بعد زندگی کے اوپر بلیو کریں؟ آپ کے والدین نے؟ نہیں، جو ہمارے ساتھ زندگی کے اندر معاملات ہوتے ہیں، جو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، جو چیزیں ہماری دنیا کے اندر ہماری پریکٹیکلز ہوتے ہیں، وہاں سے جب ہم مذہب کو ملاتے ہیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم یا تو اس پہ یقین کریں یا اس کو ڈینائی کریں۔ اچھا اب یہ جتنے بھی مسلمان ہیں پاکستان کے اندر، اس میں پتہ نہیں اب قرآن والے کتنے ہیں، قرآنسٹ جسے میں کہتا ہوں، باقی 99% تو یہ جعلی مسلمان ہے نا۔ اب آپ خود بولتے ہیں کہ یہ جو ہے دودھ میں پانی ملاتے ہیں، اور پھر اگلی اسٹریم میں آپ خود بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان پہ عذاب کیوں بھیجتا ہے، یہ زلزلے۔ لائف آفٹر ڈیتھ کا ثبوت کیا ہے؟ لائف آفٹر ڈیتھ کا ثبوت جو ہے یہ قرآن مجید کے ذریعے آپ یقین اور نا یقین کے تحت ہی کر سکتے ہیں۔ سر اگر اس کا ثبوت لے کر آ جاؤں میں آپ کے سامنے اس اسٹریم کے اندر، تو آپ اگلی اسٹریم میں مسلمان بن کر آئیں گے۔ یہ اتنا بڑا سوال ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں کافروں کو کہا جاتا تھا۔ آپ کی مذہبی کتاب میں کسی بات کا لکھا ہونا کسی بات کا ثبوت نہیں ہے۔ ثبوت وہ ہوتا ہے جو ایک امپیریکل ایویڈنس ہوتا ہے، جس کو دنیا کے 8 ارب لوگ جو ہے گریویٹی کی طرح ٹیسٹ کر سکے، ویریفائی کر سکے۔ یہ تو آپ کا ایمان ہے نا۔ میں ایمان کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ یہ قرآن میں لکھا ہے۔ قرآن میں تو یہ بھی لکھا ہے کہ جن ہیں جن کا موجودگی کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ میں آپ سے منقولاتی شہادت، ایک منٹ، اچھا اب آپ ایک منٹ دیجیے، میں آپ سے معقولاتی شہادت پر تقاضا کر رہا ہوں کہ لائف آفٹر ڈیتھ کا ثبوت کیا ہے؟ اب آپ مجھے ایک منٹ دیجیے گا سر۔ آپ نے کہا نا کہ قرآن میں تو جن کا بھی ذکر ہے، جن نہیں ہے، تو آپ ایک کام کریں، آپ اپنے
जो कुफ्र करते हैं लोग, जो इस्लाम को यकीन नहीं करते, आप उनके अंदर एक बात फैलाएं कि जिन लोगों के साथ इस तरह के हादसात हुए हों कि जो अनएक्सपेक्टेबल हो, कि वो एक जगह बैठे हैं और कोई शख्स भी नहीं है और वहां पर चीजें हिल रही हैं, गिर रही हैं, उनको थप्पड़ पड़ रहे हैं, उनकी चीजें गायब हो रही हैं, आप इस तरह के लोगों को जरा बुलाएं, देखें कितने लोग आ जाएंगे। मगर आप सबको नफ्सियाती कहेंगे, आप कहेंगे ये सब पागल हैं, हालांकि वो आपको असली दुनिया के हकाइक बयान करेंगे कि यार हम बैठे हुए थे, घर में और कोई भी नहीं था। डॉक्टर साहब एक मिनट सर, मुझे तो बोलने दे, एक मिनट सर, एक मिनट प्लीज सर, एक मिनट। आप लोगों को जब बुलाएंगे इस तरह के जिनके साथ ये हादसात हुए होंगे, वो आपको बताएंगे कि उवैस भाई हम यहाँ बैठे हुए थे, घर में और कोई भी नहीं था, और हमने देखा कि वो तकिया वहां से यहाँ पड़ा हुआ था, फिर वहां पड़ा हुआ है, किसी ने मुझे थप्पड़ मार दिया, किसी ने मेरी चीजें चुरा ली। मगर आप इनकी बात सुन के मजाक उड़ाएंगे इनका कि ये नफ्सियाती तौर पे पागल हो चुके हैं। आज तक इन जिन्नों की किसी कार्रवाई के नतीजे में 5 मरले का मकान 10 मरले का मकान में तब्दील हुआ है? सर देखें ना, अब आप तो सवाल ऐसा करते हैं कि आपका तो सवाल ऐसा होता है कि आपको बंदा ना जफ्फी डाल के ना जोर से दबा ले। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, यकीन करना, काम ना करें, मैं आपसे नहीं देखें, ये देखें मेरी बात सुने, मैं आपसे वाकया मेराज पर शुरू हुआ, आप वहां से लाइफ मैं बिल्कुल पर आए, आपने मुझे कहा कि जनाब जिन्नों की मौजूदगी का ये सबूत है कि बहुत से लोग गवाही देते हैं, लाइफ आफ्टर डेथ का ये सबूत है कि कुरान में लिखा है। देखिए किसी बात का किसी किताब में लिखा होना सबूत नहीं होता है, सबूत मैंने कब कहा आपको, जिसको दुनिया के तमाम लोग जो है ग्रेविटी की तरह, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की तरह वेरीफाई कर सके, इंडिपेंडेंटली वेरीफाई कर सके। तो लाइफ आफ्टर डेथ पर आपने कहा कि जिंदगी में बहुत सारी बातें होती हैं, हम उन्हें मजहब से कनेक्ट करते हैं, तो दुनिया में तो बहुत सारे मजाहिब हैं, कौन से मजहब से कनेक्ट करते हैं? जाहिर है कि इस्लाम से करते हैं। इसका मतलब यह है कि जो बकिया मजाहिब के लोग लाइफ आफ्टर डेथ पर यकीन रखते हैं वो बेवकूफ हैं, वो चले हैं। सिर्फ आप जो हैं और पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी में से भी 99% लोग जाली इस्लाम के ऊपर अमल पैरा हैं, और सिर्फ मैं कहता हूं कि आप मुझे मुझे अपनी सोर्सेज और पीआर के जरिए लेके जाएं आगे, इन मौलवियों के आगे डालें मुझे, ताकि मैं आपको बताऊं कि ये मौलवियों को आता क्या है। ये जितने बड़े बड़े मुफ्ती है ना, वो मौलवी आपको कच्चा खा जाएंगे। आप पर मैं डर रहा हूं कि आप पर कोई इस स्ट्रीम के बाद तौहीन का मुकदमा ना कायम हो जाए। आप प्लीज मुझे इजाजत दें कि मैं इस स्ट्रीम को डिलीट कर दूं फौरन। सर आप मुझे एक बात बताएं, ये इसमें कच्चा खाने दें। आप मुझे ये बताएं कि मैं तो उनसे बात करने की बात कर रहा हूं, मैंने तो उनको कोई कत्ल करने की बात नहीं की, मैं तो उनको ये बात कर रहा हूं कि अगर कोई बड़े से बड़े मुफ्ती, बड़े से बड़े आलिम होती है ना, तो उसमें ये लिखा जाता है कि जनाब इस बंदे के इस बयान से हमारे मजहबी जज्बात मजरूह हुए हैं, और सीधा तो मैंने आपके मजहब को ये थोड़ी बोला है कि आपका मजहब गलत है। आपका मजहब, हम एहतराम करते हैं आपके मजहब का, लेकिन आपके मजहब का इस्लाम मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है, ये है मेरा दावा। हम तमाम लोगों के मजहब का एहतराम करते हैं, शिया, सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, मगर आप लोगों का इस्लाम के ओरिजिनल मजहब से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है, ये अलग मजहब। पाकिस्तान के अंदर इस्लाम का जो ओरिजिनल मजहब है, उसके सबसे बड़े दाई डॉक्टर शहजाद के अलावा कौन है? ये अभी तक तो मेरे सामने आया नहीं है, लेकिन ये है कि गामदी साहब जो है ना, गामदी साहब को काफी इल्म है, मगर जब तक वो अहादीस को इस्लाम का हिस्सा समझकर उसको फॉलो करते रहेंगे, मुशरिकीन के अंदर वो दाखिल रहेंगे। मुशरिक का मतलब ही नहीं लोगों को पता। गामदी साहब को भी काफी इल्म है, लेकिन गामदी साहब तो इस सफर को आलम रोया का सफर समझते हैं, वो तो इसे जिस्मानी सफर करार देने से ही इनकार करते हैं। आपके नहीं, वो उनकी अपना तज्जिया है, ये उनका तज्जिया है, नहीं ये उनका तज्जिया है, हमें उनके तज्जिया का एहतराम है। अब वो अगर वो सही बात भी बता देंगे ना लोगों को, तब भी उनको एक रद्दी बराबर सवाब नहीं मिलने लगा, उनको 120 गज का प्लाट नहीं मिलेगा जन्नत में, ये बात सही बताने पे। और अगर कोई गलत बोलेगा वो नुकसान उल्टा उठाएगा, अगर कोई गलत बोलेगा वो उल्टा नुकसान उठाएगा। कि अल्लाह ताला ने जब बोला कि आप अपनी हुदूद से आगे बढ़कर बोले नहीं, तो आपको क्या जरूरत है इतनी बड़े बड़े दावे करने की। हाँ, आप अपना तज्जिया पेश करें, सामने वाले को यकीन करना है करे, नहीं करना नहीं करे, लेकिन इस बात पर बहस करके आप मजीद गलत बातें करके तो खड्डे के अंदर तो जरूर जा सकते हैं, मगर सही बात बता के आप 120 गज का प्लाट हासिल नहीं कर सकते। लाइफ आफ्टर डेथ पर यकीन करने का सबूत सिर्फ कुरान पर यकीन करना है, ये कह रहे हैं। लाइफ आफ्टर डेथ एक ऐसी चीज है जिसकी बुनियाद पर दुनिया का प्रैक्टिकल किया गया खुदा की तरफ से। खुदा को अगर लाइफ आफ्टर डेथ का, देखो हजरत ईसा अलैहि सलाम मुर्दे को जिंदा कर देते थे, आप ईसाइयों को जाके बोले ना, खुद मर गए हैं और खुद नहीं, तो वो क्योंकि वो खुदा नहीं थे,
क्योंकि वो खुदा नहीं था। ये सबूत है इस बात का। मुझे मुझे अगर मुझे आप ये जाके बताइएगा आप जाके ईसाइयों को कि जाके देखिए, बोले, ना किसी ने हजरत ईसा को अपनी आंखों के सामने मुर्दा जिंदा करते देखा, ये सिर्फ और सिर्फ दास्तानें हैं जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। ना किसी ने गौसे पाक हजरत अब्दुल कादिर जिलानी को अपनी आंखों से मुर्दा को जिंदा करते देखा। मैं आपसे एक ऐसा एविडेंस मांग रहा हूं लाइफ आफ्टर डेथ का, जो एविडेंस पाने के बाद साउथ कोरिया का, ब्राजील का, न्यूजीलैंड का, रशिया का शख्स जो है वो आपके इस्लाम की हक्कानियत पर ईमान ले आए। वो सबूत मांग रहा हूं डॉक्टर साहब। अच्छा सर, मैं आपको एक बड़ा जबरदस्त सबूत देता हूं, अकल वालों के लिए, अकल वालों के लिए, बंद अकल वालों के लिए नहीं, अकल वालों के लिए। मुझे जरा बोलने दीजिएगा, थोड़ा सा बात नामुनासिब है, लेकिन मैंने बहुत सोचा कि मैं इसका सबूत कोई निकालूं अपनी अकल से। खुदा मेरी मदद करे, लेकिन खुदा ने मेरी कोई मदद नहीं की, लेकिन शैतान ने थोड़ी सी कर दी इस मामले में। बात यह है कि यार नाइटफॉल, तुसी बड़े नाइटफॉल, नाइटफॉल एहतलाम एक ऐसी चीज है। एहतलाम मेरी बात एहतलाम सुने, एहतलाम एहतलाम, वो एक ये सेकंड एक एक ऐसी सेकंड चीज वो है। एक आई मिनट, नहीं, हमारी आप मुझे बोलने ही एक नहीं सेकंड देते, आप मुझे बोलने बोलने ही नहीं वापस देते बोलने दूंगा। यार। वो आई हमारी ख्वाब में, हमें एहतलाम हो गया, उनकी भी इज्जत रह गई, हमारा भी काम हो गया। अब मुझे बताएं, अब आप मुझे बताएं, एक शख्स सोने की हालत में एक हम्म, प्रोसेस करता है, तभी तो वो उसको नाइटफॉल होता है। हम्म, आप खड़े हैं, मैं भी बैठा हूं, जाग रहे हैं, आप जितनी मर्जी हमें गंदी मूवियां दिखा दें, जितनी मर्जी बातें कर लें, एहतराम नहीं होगा सर, एहतराम नहीं हम्म, होगा। लेकिन जब आप नींद की हालत में होते हैं और हम्म। आपके शैतान जब आपके ऊपर गलबा हासिल कर लेता है और आप एक प्रोसेस करते हैं जिससे आप भी कई बार गुजरे होंगे, तो ये कम से कम इस पे गौर करें। चले, आप इस बात पे गौर करें, नहीं सर, आप इस बात पे गौर करें कि आपकी अकल इस बात पे क्या कहती है। आप शायद एहतलाम को या नाइट फॉल को मास्टरबेशन के साथ मिक्स कर रहे हैं। आप सोने की मास्टरबेशन हालत एक अलग चीज है, या आपका आप वजूद सोने मास्टरबेशन में आप शामिल ख्वाब होता है। के अंदर, अगर आपको ख्वाब के अंदर कोई सेक्सुअल फैंटेसी होती है और आप इजैकुलेट कर जाते हैं, आजकल तो नौजवान जो है वो मास्टरबेशन की वजह से इसकी नौबत ही नहीं आती है, कभी जमानों में हुआ करता था। आप इस इजैकुलेशन का लाइफ आफ्टर डेथ के साथ क्या ताल्लुक है? मैं आपको सिर्फ ये समझाना चाह रहा हूं कि इंसान के जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसे आप रूह कहते हैं, बेसिकली इसका जो दूसरा नाम है, आप जैसे पढ़े लिखों के सामने, उसका नाम है ऑपरेटिंग सिस्टम। अब जब आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कहीं पर, मेरी बात तो सुनिए, या अल्लाह पाक, ऐसी बात बोलने नहीं देता मुझे यार, मेरी बात सुने। जब आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कहीं पर वर्किंग में मसरूफ है, किसी प्रोसेस में मसरूफ है, तभी तो ये अमल होता है कि आपकी पूरी बॉडी एक चीज से गुजरती हुई एक एजुकुलेट करती है, वरना कैसे होगा। आप यहां पर तो अकल लड़ाएं, हाँ, आप हमें पागल कहें, नफ्सियाती मरीज कहें, हम सुनने के लिए तैयार हैं, हम तो 1400 सालों से सुनते आ रहे हैं, लेकिन आप इस पे गौर तो करें, आप इस पे गौर तो करें कि मास्टरबेशन में आपको अपना वजूद इस्तेमाल करना पड़ता है, अपने हाथों का इस्तेमाल करना पड़ता है, मगर नींद में आप बिल्कुल डिस्कनेक्ट होते हैं। आप एक जबरदस्त तरीके से एक प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, और फिर आखिर में आप जब उठते हैं तो बोलते हैं, या अल्लाह, ये डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि जब आप सो रहे होते हैं तो उस वक्त आपका जिस्मानी दिमाग जो है वो जाग रहा होता है, इसी वजह से आप ख्वाब देख रहे होते हैं। और जो स्टेज 3 की स्लीप होती है, ठीक है, उस स्टेज 3 की स्लीप के अंदर जो आपके दिमाग की न्यूरल एक्टिविटी है वो इजैकुलेशन को लीड करती है। तो एक फिजिकल स्ट्रक्चर दूसरे फिजिकल स्ट्रक्चर को, आपका जो सब कॉन्शियस है आपकी कॉन्शियसनेस से बड़ा है, आपका कॉन्शियस है 20% है, आपका सब कॉन्शियस 80% है, जिस तक आपको रसाई हासिल नहीं है। तो जो आपका सब कॉन्शियस है वो उस वक्त टेक ओवर करके अगर आपको इजैकुलेशन करवा लेता है, एक फिजिकल ब्रेन का ताल्लुक जो इस्टेब्लिश होता है स्पर्मेटोजेनेसिस के साथ, इजैकुलेशन के साथ, इसके अंदर लाइफ आफ्टर डेथ का सबूत क्या है? लाइफ आफ्टर डेथ इतनी जबरदस्त चीज रखी है खुदा ने कि इस पर अकल लोगों की यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। बानिस, मैं आपको खाली आपकी नहीं बोल रहा, मैं सिर्फ आपको नहीं बोल सर रहा, ये मैं जो सिर्फ पूछ रहा हूं पाकिस्तान में, मेरी बात तो सुने, एहतलाम का लाइफ आफ्टर डेथ एहतराम, से क्या ताल्लुक है? नहीं नहीं नहीं, एहतलाम एक ऐसा प्रोसेस है, एक ऐसा प्रोसेस है कि जो ख्वाब के अंदर होता है। तो यहां से आप अंदाजा तो लगाएं कि आपकी बॉडी वर्किंग करती है, आपकी ये तो बॉडी मुझे वर्किंग करती है ये तो पूरी। मुझे लग रहा है जैसे इल्हाम का प्रोसेस है। सर, इल्हाम तो जो पिछले वाली स्ट्रीम में हुआ था ना, वो तो अल्लाह ताला ने जब किया था, तो आपने तो पूरा देखे, मैंने आपको एक बहुत जबरदस्त सवाल का जवाब दिया। मुझे ये मेरी बताएं बात तो सुने, आप डॉक्टर मेरी साहब, एक बात, छोटी सी बात, डॉक्टर साहब जब आपका दिमाग आपके अपने कंट्रोल में नहीं है तो इल्हाम में और एहतलाम में क्या फर्क है?
الہام کا مطلب کہ ایک بہت ہی زبردست سوال کا جواب خدا نے میرے اندر انسٹال کیا اور میں نے اویس اقبال کے ایک ایسے سوال کا جواب دیا جسے وہ پچھلے 20 سال سے بنیاد بنا کر چل رہا ہے. تو میں نے بولا کہ میں کوشش کروں کہ اویس اقبال کو ایسا جواب دوں کہ جہاں پر اس کی عقل رک جائے, کاؤنٹر کوشچن پیدا ہی نہ کرے. میں نے پوری کوشش کی اور میں نے چیلنج کیا. ایک اور صاحب کے ساتھ میں نے اسٹریم کی تھی, میں نے ان کو چیلنج کیا کہ یہ جتنے بھی ایتھسٹ لوگ ہیں ان کو میرا چیلنج ہے کہ اس کے اوپر کاؤنٹر کوشچن لے کر آئیں. تو میں نے کوشش کی, اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس کو احتلام کے ساتھ کیسے جوڑ رہے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ احتلام کو آپ نے لائف آفٹر ڈیتھ کے ساتھ جوڑا. لائف آفٹر ڈیتھ جو ہے آپ کے اسپرچل ایکسپیرینس کے ساتھ جڑتی ہے, اسپرچل ایکسپیرینس آپ کا الہام کے ساتھ جڑتا ہے, وحی کے ساتھ جڑتا ہے. میں نے آپ سے سادہ سی بات پوچھی کہ لائف آفٹر ڈیتھ پر یقین ایک ساؤتھ کوریا کا بندہ کیا صرف اس لیے کرے کہ اسے 16 سال کی عمر میں احتلام ہوا تھا؟ سر لائف آفٹر ڈیتھ جو ہے نا وہ ایک ایمان کا نام ہے. ہر کسی کو یقین کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. آپ 200 لوگوں کو بولیں گے تو 198 نہیں کریں گے, 2 شاید کر لیں. اور مسلمانوں کو بھی اگر آپ بولیں گے وہ بھی نہیں کریں گے, کیونکہ اگر ان کو لائف آفٹر ڈیتھ پہ یقین ہوتا تو وہ دودھ میں پانی نہ ملاتے, وہ جعلی چیزیں نہ بیچتے, وہ ہر کام غلط نہ کرتے, وہ زنا نہ کرتے, وہ شراب نہ پیتے. اگر ان کو جینوئنلی لائف آفٹر ڈیتھ پہ یقین ہوتا. یہ ڈرامے باز ہے سارے. پاکستان یہ ڈرامستان ہے, پاکستان نہیں ڈرامستان ہے, مشرکستان ہے یہ. لیکن اس کو ٹھیک کرنے کا میرا ایک جذبہ ہے. مجھے اپنی موت کی پرواہ نہیں ہے سر, میں مارا جاؤں, لیکن اگر میں جی گیا تو میں بس آگے اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں لے. میں کوئی بڑی بات نہیں کرنا چاہتا. میں صرف آپ سے درخواست یہ کرتا ہوں کہ میں آپ کے کانٹیکٹس ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے بھلے آپ مسلمان ہو یا نہ ہو آپ کو ایک لیول دیا ہے, اور یہودیوں کو دنیا کے اندر مسلمانوں سے زیادہ عزت دی ہوئی ہے اللہ نے. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جو کریٹر ہے وہ انصاف پر مبنی ہے. اس نے مسلمانوں سے زیادہ عزت یہودیوں کو دی ہوئی ہے, وہ دولت میں بھی زیادہ ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارا یہ جو لائف آفٹر ڈیتھ سے میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایک میں نے آپ کو صرف اگزامپل دی ہے کہ آپ یہاں سے تھوڑا سا اپنی عقل پہ زور ڈالیں کہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ ایک پریکٹیکل ہونے والا جو کام ہے, پریکٹیکل سے ہونے والا کام ہے, وہ نیند کی حالت میں اگر ہوتا ہے تو اس سے کہیں تو عقل کو آپ لے کے جانے میں کامیاب ہوں گے, یا آپ اس چیز کو بالکل مسترد کر دیں گے, بالکل اگنور کر دیں گے. سر اتنی آسانی سے اتنے بڑے پروسیس کو آپ اگنور کر دیں گے تو پھر ایمان اور کفر کے درمیان پھر آپ کو جو ہے نا وہ فرق کرنے کا حق بھی حاصل نہیں ہے. جب آپ سو رہے ہوتے ہیں تو آپ زندہ ہوتے ہیں یا مردہ ہوتے ہیں؟ یہ سوال کیا نا آپ نے. اب اس کا جواب یہ ہے کہ آپ اپنا کمپیوٹر آف کریں, اس کا ڈبہ اٹھائیں, یہاں سے لے جائیں سوئٹزرلینڈ, وہاں جا کے آپ آن کریں, ٹائم اور ڈیٹ اپ ٹو ڈیٹ ہوگا. یہ وہ علم ہے جو خدا کے پاس موجود ہے, یہ وہ انجینئرنگ ہے خدا کی جو کہ آپ سمجھنے سے قاصر ہیں. آپ کی عقل یہاں پہ بریک لگا دیتی ہے. زندہ جسم کی سب کانشیس ایکٹیویٹی کے نتیجے میں ہونے والے احتلام کا لائف آفٹر ڈیتھ سے کیا تعلق ہے؟ جب انسان سو رہا ہے, آپ اب پتہ نہیں آپ لوگوں کا خدا جو ہے نا بیسیکلی وہ ہے سائنس, جو میں سمجھتا ہوں. آپ لوگوں کے خدا کا جو دوسرا نام نکل آیا نا, جیسے کہ بھگوان ہے, ایک خدا کا نام بھگوان ہے, ایک خدا کا نام جو ہے نا وہ دیوتا ہے. اسی طرح ایک اور قوم آ چکی ہے جس کے خدا کا نام ہے سائنس. اب جب تک سائنس اس کے اوپر تحقیق نہیں کرے گی نا صحیح طریقے سے, وہ آپ کو جہاں تک لے کے جائے گی آپ لوگ وہی مانیں گے. آپ کو کیا احتلام کے نتیجے میں پتا چلا تھا کہ لائف آفٹر ڈیتھ؟ سر میں یہ کہتا ہوں کہ جب میں نے غور و فکر کیا تو میں نے بولا کہ یار جب انسان سوتا ہے تو سوتا ہوا انسان اور مرا ہوا انسان برابر ہوتا ہے. اس دوران یہ پروسیس ہونا, پوری ایک فزیکلی ایکٹیویٹی ہونا اور پھر ایک پروسیس کا کمپلیٹ ہو جانا, اس بات کی علامت ہے کہ یہ ہمارے جو آپریٹنگ سسٹم ہے یہ کہیں نہ کہیں ایکٹیو ہے. یہ کہیں نہ کہیں ایکٹیو ہے. یہ میں نے اپنی عقل سے لڑائی کی. رات کو سوتا ہوں نا تو سوتے سوتے اکثر میں رات کو میری آنکھ کھلتی ہے, میں فریج میں جاتا ہوں, کبھی میں کوئی کولڈ ڈرنک کا گھونٹ لگا لیتا ہوں, کبھی میں کچھ چمچ کے ساتھ کھا کے آ جاتا ہوں. یہ سب کچھ یہ کرتے ہیں آپ, یہ واقعی ہوتا ہے آپ کے ساتھ, یہ واقعی ہوتا ہے آپ کے ساتھ, مری ہوئی حالت میں کر رہا ہوتا ہوں. نہیں مجھے یہ بتائیں, یہ واقعی ہوتا ہے آپ کے ساتھ یا آپ صرف یہ میرے ساتھ یہ مذاق کر رہے ہیں؟ میں سچی رات کو 2-3 دفعہ اٹھتا ہوں, میں فریج میں جاتا ہوں, میں کچھ کھا کے آتا ہوں. نہیں تو آپ کو یہ لوگ بتاتے ہیں, یہ آپ کو لوگ بتاتے ہیں یا آپ خود, یہ آپ کو کیسے پتا چلا یہ بات؟ خود پتا ہوتا ہے, میں ہوش میں ہوتا ہوں. جب تو اس کا مطلب آپ سو ہی نہیں رہے, آپ تو جاگتے ہوئے کہہ رہے ہیں, آنکھیں کھول کے جا رہے ہیں اور آپ بول رہے ہیں میں سو رہا ہوں.
सोते हुए मेरी आंख खुली है, मैं उठाऊंगा सोते फिर हुए आंख खुलने का लेकिन मतलब मैं कि मरा आप हुआ, ऑपरेटिंग सिस्टम के लेकिन साथ, आप सोने को मरने से कैसे कंपेयर कर सकते हैं यार? सोता हुआ बंदा बिल्कुल मरा हुआ बंदा होता है। ये चीज पे आपका यकीन नहीं है, साइंस पे आप इस पे क्यों नहीं जाते? साइंस पे पढ़े ना, आप जाके अपने खुदाओं से बोले कि हमें इस पे तहकीक करके दे। सोता हुआ बंदा मरा हुआ होता है बिल्कुल। तो क्या मरा हुआ अगर बंदा और पराठे ले आपको पता है, सकता है? तो एक क्या मिनट मरा हुआ पहले, बंदा पराठे ले एक सकता मिनट दे मुझे, अच्छा मुझे एक मिनट दे। बहुत सारे लोग आपको मैं ऐसे लाके दिखा दूं जो रात को नींद की हालत में सोते हुए उठ जाते हैं, जाके पानी भी पी के आ जाते हैं। सुबह उनसे पूछो कि भाई आपने पानी पिया था, वो बोलते हैं नहीं भाई पागल हो गए, तुम्हारा दिमाग खराब है, मैं तो सुबह उठा ही नहीं। तो लोग बताते हैं ओ भाई रात को तू उठा है, आगे पानी पिया है। सर आपकी हंसी बता रही है, आपकी हंसी बता रही है। आप कितना झुटलाएंगे इस्लाम को, कितना झुटलाएंगे है? आप? लेकिन वाह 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 ये वाह। देखिए मेरी बात सुन, ये नहीं। जो सोना है ना, ये सोने पे नींद की हालत में आप साइंस की तहकीक को देखें, चेक करें, इंशाल्लाह आपको जरूर मिलेगी। लेकिन मैं आपको जो चीजें बता रहा हूं, हमारे नफ्सियाती यहाँ पे मिलते हैं। रात को सोते हुए नींद की हालत में उठते हैं, जाते हैं, आईने में खड़े होकर ना कंघी बना रहे हैं। उनसे पूछा भाई किधर जा रहे हो, कह रहे हम शादी में जा रहे हैं, और फिर सो गए आगे, सो गए आगे। सुबह हमने उनसे पूछा भाईजान आपने रात को 4 बजे बाल बनाए थे, खैरियत थी? वो भागते आगे से क्या कहते हैं, वो कहते हैं ओ भाई पागल तो नहीं हो गए, दिमाग तो खराब नहीं है तुम्हारा, हम तो नहीं उठे। तो ये क्या चीज है? इस पे गौर करने की जरूरत है। गौर अकल से होता है सर। इसको खोलें थोड़ा सा, ये नट वट खोलें इसके, थोड़ा तो जप्पी शप्पी डालें मेरे साथ ताकि ये नट खुले। आपको लगता है कि इतने कंक्रीट एविडेंस का दुनिया के जो बड़े बड़े मुल्हिद साइंसदान हैं उनको इसका अंदाजा नहीं था? नहीं तो इतने बड़े बड़े एविडेंस पे रिसर्च क्यों नहीं करते? ये जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं, ये एक ऐसी चीजें हैं जो अकल को हैरान कर देने वाली हैं। अगर आप इन चीजों पे तहकीक नहीं करेंगे तो यहां से साबित होता है कि साइंस जो है वो इस टाइम हमारे दुश्मनों के हाथ में है। वो सिर्फ अपने मतलब की चीजों पे तहकीक सर करते हैं, आपने और पहले, जहां पर वो मैं पकड़े आखिरी जाएं, बात करूंगा डॉक्टर जहां साहब, पर मैं वो आखिरी पकड़े बात जाएं, करूंगा। वहां पर वो तहकीक नहीं आपने करते। आपने पहले जब वाकया मिराज पर बात की तो आपने 99% मुसलमानों को दायरा इस्लाम से खारिज कर दिया, और जब आप सर साइंस दार की बात इस्लाम से कि और जब आप साइंस की मैं नहीं। बात कर रहे हैं तो आपने साइंसदानों की अक्सरियत को उस साइंसी हकीकत तक पहुंचने से नाबलद करार दिया जो कि आपके बिल्कुल नजदीक एक साइंसी हकीकत है कि मरा हुआ इंसान जो होता है वो सोए हुए इंसान के बराबर होता है। मुझे नहीं पता कि मरा नहीं। हुआ इंसान आप मुझे ये खराटे कैसे बताएं, होता है। आप मुझे ये बताएं कि आज के दौर में जितने भी साइंसदान हैं, मैं ये समझता हूं कि 80 से 90% यहूदी हैं, नॉन मुस्लिम हैं, 80% तो होंगे। और वो बेसिकली हमें जो हमारे मजहब की तरफ से गाइडेंस दी गई है वो हमें ये बताते हैं कि ये जो यहूदी हैं ये हर वक्त आपके खिलाफ साजिशों में मसरूफ रहते हैं। जब आपका दिल इस बात पे मुतमईन हो जाए कि 80% लोग जो हैं साइंसदानों के अंदर वो नॉन मुस्लिम है, वो अपने जो जहां पर वो फंसते हैं उन चीजों पे वो तहकीक करते नहीं है। यहूदी तो खुद जिन लाइफ चीजों पे वो आफ्टर डेथ मुसलमानों का रखते मजाक हैं। उड़ा सकते हैं उस पे डॉक्टर तहकीक कर साहब, लेते हैं। यहूदी तो खुद लाइफ आफ्टर डेथ पर यकीन रखते हैं, वो कैसे लाइफ तो आफ्टर फिर डेथ के आप मुझे खिलाफ बताइए, जब वो यहूदी खुद लाइफ आफ्टर डेथ पे यकीन रखते हैं तो इसका मतलब कि सिर्फ मुसलमानों के लिए ये चीज नहीं है। ये सवाल सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, इस पे बहुत सारे लोग जो है ना गॉड पे यकीन करते हैं, नहीं ईसाई सर, भी करते मैं हैं। पूछ रहा हूं कि यकीन करने में और इश्क करने में फर्क क्या है, सबूत क्या है लाइफ आफ्टर डेथ का? देखें अभी आप मुझसे सवाल पूछ रहे हैं कि यकीन करने में और इश्क करने में फर्क क्या है, और सबूत वो होता है कि जो आपकी आंखों को दिखाया जा सके, जिसे देखने के बाद आपकी मेरी अकल इस बात मेरी पर लाइफ यकीन कर आफ्टर ले। डेथ का कोई सबूत नहीं है। सबूत मैंने अभी इतना बड़ा सबूत आपको ये नींद वाला बताया है, आप इस पे गौर ही नहीं करेंगे तो कहां से नाइटफॉल, सबूत मिलेगा? सर वो जब हजरत इब्राहिम नाइट ने कहा फॉल था नहीं, कि नाइट फॉल लाइफ नहीं, आफ्टर डेथ का नींद के सबूत अंदर, क्या है, नहीं तो नहीं, नींद आपके के अल्लाह अंदर ने होने वाली दूसरी नाइटफॉल का चीजें भी सहारा नहीं बताऊंगा। लिया था। आपके अल्लाह ने हजरत इब्राहिम को लाइफ आफ्टर डेथ का सबूत देने के लिए किसी नाइटफॉल का सहारा लिए बगैर उन्हें नहीं एक मैंने तो मुर्दा आपको कहा था, को जिंदा करके अच्छा दिखाया था। नहीं मैंने आपको ये कहा कि मेरी इस मामले में जितनी हद तक मदद हुई है मैं उतना आपको बता सकता हूं। एक नाइट फॉल की भी मैंने आपको बात बताई है जो कि शैतान की तरफ से मैंने आपको बताई है। एक मैंने आपको दूसरी मिसाल भी दी है कि लोग उठ के चले जाते हैं और बाल बनाते हैं और कपड़े पहनने लग जाते हैं और मुख्तलिफ बातें करते हैं। ये सब होता है सर, इस दुनिया में ये सब होता है। मगर आप मुझे पता है क्या कहेंगे कि आप मुझे बता दो कोई ऐसा बंदा दिखा दो जिसने रात में जो है ना वो नींद से उठ के जो है ना वो कंघी की हो। अब मैं वो कहां से बंदा ढूंढ के लाऊं? और वो बंदा ला के आपके सामने बिठा भी दूं ना अगर, तब भी आप बोलेंगे कि इस बात से ये कैसे साबित होता है कि मरने के चलिए बाद डॉक्टर, जिंदगी है। आज पॉडकास्ट को यहाँ पर खत्म करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर पैशन, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज की पॉडकास्ट के बाद आपके लिए किसी किस्म के मसाइल पैदा नहीं होंगे। अगर पैदा होना शुरू हो तो मुझे बताइएगा, मैं इस स्ट्रीम को डिलीट कर दूंगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपके लिए पाकिस्तान के अंदर बतौर अपनी आइडेंटिटी के मुस्लिम रहना ज्यादा दुश्वार नहीं होगा।
अच्छा आप मुझे भी बोलने दीजिएगा. मैं उम्मीद करता हूं कि अवैस इकबाल के जो कॉन्टेक्ट्स हैं, जो पीआर है, उसके जरिए ये मैदान जंग में मुझे अगर उतरने का मौका मिले तो खुदा हो सकता है आपसे यही काम ले रहा हो. हमारे लिए, मेरे लिए, मैं जाती तौर पे समझता हूं, मुझे बिल्कुल मौत से बिल्कुल किसी किस्म का कोई खौफ नहीं है. मैं जो दिमाग में लेके बैठा हूं पाकिस्तान के लिए, इंशाल्लाह ताला अगर अल्लाह ने मौका दिया, क्योंकि मुंतखब वो किया करता है, अगर खुदा ने मौका दिया तो मैं इंशाल्लाह ताला इस्लाम का ओरिजिनल चेहरा लोगों के सामने लेकर आऊंगा और ये नकली जाली मुसलमानों को एक्सपोज कर दूंगा अपनी दलाइल के जरिए. मेरे पास जो तो खुदा ने इल्म दिया है उसके जरिए. आप आपने मुझे, तरह एक नई पार्टी लॉन्च कर दें, ओरिजिनल सर फेस इतने ऑफ पैसे इस्लाम. होते ना, मैं हाँ. आपने मुझसे पिछली स्ट्रीम में आपने मुझसे तकाजा किया था कि अगली बार आपके पास रिश्ता है ना तो मेरे लिए $2 मिलियन का जरा आप सवाल कर देना. हाँ, तो नहीं तो आया. मैंने दिल में सोचा कि अगर इतने पैसे खुदा ने मुझे दे दिए ना तो 20 साल के अंदर अगर ओरिजिनल इस्लाम नाफिज ना कर दूं पाकिस्तान के अंदर तो चौराहे पे लटका देना मुझे. सर वो तो खुद लोगों से पैसे मांग रहा होता है मस्जिद में पंखे लगवाने के लिए. नहीं नहीं, पैसे तो अल्लाह की देन है. देखिए पैसे जो है ना, पैसों के बगैर ये अरबोंपति काफरों का मुकाबला नहीं किया जा सकता सर. पैसों के बगैर ये जरदारी जैसे, तो सर, अल्ताफ हुसैन जैसे, नवाज शरीफ जैसे बड़े पाकिस्तानियों बड़े तक असल कैश. इस्लाम पहुंचाने के लिए आपको कितने पैसों की जरूरत है? सर पैसे तो खुदा अपने हिसाब से देगा, लेकिन मुझे इस मैदान जंग में उतरकर मुकाबला करने के काबिल तो कर दे, कम से कम कोई खुदा कर दे. अगर खुदा फरिश्तों के जरिए आप तक पैसे नहीं पहुंचाता तो इसका मतलब यह है कि वो नहीं चाहता कि पाकिस्तानियों तक असल इस्लाम कोई बात पहुंचे. नहीं, कोई बात नहीं सर. अगर वो नहीं करता, अगर वो मुझे मुंतखब नहीं करता, अगर वो मुझसे ये खिदमत नहीं लेना चाहता, मुझे कोई एतराज नहीं है. मेरी जिंदगी का कोई मकसद नहीं है. मैं अल्लाह से दुआ करता हूं कि अगर मुझसे ये काम नहीं लेना तो मुझे उठा ले. हाँ, मुझे अगर जिंदगी देनी है तो मेरा जो मेन मकसद है वो ये है कि ओरिजिनल इस्लाम का चेहरा सिर्फ जो है ना वो सामने किया जाए. अल्लाह से दुआ करते हैं, जब आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो आप बेसिकली ये कह रहे होते हैं कि अल्लाह ताला ने आपके लिए जो प्लान रखा हुआ है आप उससे मुत्तफिक नहीं है. नहीं, मैं बिल्कुल मुत्तफिक हूं, लेकिन मेरे जज्बात का इजहार करने का मौका तो मिले ताकि उसको पता तो चले मैं नियत में सच्चा हूं. मैं अपने जज्बात का इजहार कर रहा हूं. उसने मेरे से ये काम लेना है तो ले, नहीं लेना तो उसकी मर्जी. आई होप डॉक्टर शहजाद कि आपके लिए स्ट्रीम के बाद कोई मसला ना हो. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. हम बहुत जल्द अगली स्ट्रीम में दोबारा आपके साथ मुलाकात करेंगे. थैंक्स अ लॉट एंड आई लव योर पैशन. बहुत शुक्रिया सर. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. शहजाद कराची से हमारे साथ मौजूद थे. उम्मीद है कि आज की स्ट्रीम आपको पसंद आई होगी. थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग अस.